بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی محمد رسولہ الکریم۔ میرے ساتھیوں اور اس دیش کے تمام لوگوں، آپ سب پر ایشور کی کرپا ہو اور امن و سلامتی کے ساتھ زندگی آپ کی گزر رہی ہو۔ آج میں آپ کے سامنے اس لیے آیا ہوں کہ یہ 10 دن پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جیونی کو عام کیا جائے اور ان کی شکشاؤں کو لوگوں تک پہنچایا جائے۔ سب کے شبھ چنتک پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ ایشور کے پیغمبروں اور رسولوں کا سندیش کسی ایک ذاتی، نسل یا دیش تک سیمت نہیں رہتا، بلکہ پوری مانوتا کے لیے بھلائی اور کلیان کا سادھن ہوتا ہے۔ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایشور کے آخری رسول اور دوت ہیں۔ ان کی شکشائیں اور ان کا بیوہارک جیون اس بات کی سپشٹ گواہی دیتا ہے کہ وہ کیول مسلمانوں کے ہی نہیں بلکہ پوری مانوتا کی بھلائی چاہنے والے ہیں۔ قرآن میں بتایا گیا کہ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے دنیا والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی شکشائیں ہر ایک منشیہ کے لیے لابھدائک ہیں۔ انہوں نے ہمیشہ انسان کو انسان کی حیثیت سے دیکھا اور اس کے ساتھ سہانوبھوتی، نیائے اور سمان کا بیوہار کیا۔ ان کی بھلائی کے کچھ پرمکھ بندو یہ ہیں: منوشیہ کو اس کے سریشٹھا یعنی پیدا کرنے والے خالق سے جوڑا۔ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے منوشیہ کو یہ سندیش دیا کہ وہ ایک ایشور کو پہچانے اور اپنے جیون کو سچائی اور انصاف کے نیموں پر کھڑا کرے۔ یہ سندیش منوشیہ کو ویچارک اور ادھیاتمک آزادی دیتا ہے۔ دوسری چیز سمانتا اور مانو برابری۔ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوشنا کی کہ کسی عربی کو کسی عجمی یعنی جو عرب کا نہ ہو اس پر اور کسی عجمی کو کسی عربی پر کوئی فضیلت، کوئی برتری، کوئی سریشٹھا نہیں۔ اصلی سریشٹھا اور برتری کیول اچھے چرتر اور ایشور کی آگیا پالن کے آدھار پر ہے۔ یہی شکشا مانو سمانتا کا مضبوط سدھانت پرستت کرتی ہے۔ تیسری چیز کمزور ورگوں کے ادھیکاروں کی رکشا۔ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اناتھوں، ابھاؤ گرست لوگوں، غلاموں اور مہیلاؤں کے ادھیکاروں پر وشیش زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ سب سے اچھا منشیہ وہ ہے جو دوسروں کے لیے
अधिक लाभदायक और फ़ायदेमंद हो। चौथी चीज़, पड़ोसी और सामाजिक संबंधों का महत्व। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ोसियों के साथ अच्छे व्यवहार पर बहुत बल दिया और बताया कि एक अच्छा समाज आपसी सहयोग और सहानुभूति से बनता है। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, वो मुसलमान नहीं जो खुद पेट भर खाए और उसका पड़ोसी भूखा रह जाए। पांचवी चीज़, गैर मुस्लिमों के साथ न्याय, इंसाफ और उनके साथ अच्छा सलूक और व्यवहार करना। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सभी मानव जाति के लिए भलाई का व्यवहार किया। मक्का में अत्याचारों और जुल्म सितम के बावजूद उनके लिए बद्दुआ नहीं की, बल्कि उनके सुधार की दुआ की। छठी चीज़, क्षमा का उच्च उदाहरण। मक्का की फतह यानी मक्का जब विजय किया, उस अवसर पर आपने उन लोगों को भी माफ़ कर दिया जिन्होंने वर्षों तक आपको सताया था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आज तुम पर कोई पकड़ नहीं, तुम सब के लिए माफ़ी का ऐलान है, जाओ तुम सब आज़ाद हो। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिक्षाएं सच्चाई, ईमानदारी, न्याय, दया और मानव सेवा पर आधारित हैं। यदि मनुष्य इन सिद्धांतों को अपने जीवन में अपनाए तो समाज अधिक शांतिपूर्ण और बेहतर बन सकता है। इसलिए ये सच्चाई है कि पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम केवल एक धार्मिक मार्गदर्शक ही नहीं, बल्कि पूरी मानवता के सच्चे शुभ चिंतक थे, और उनकी शिक्षाएं आज भी सभी के लिए भलाई और मार्गदर्शन का संदेश रखती हैं। इसलिए हमें चाहिए कि हम पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिक्षाओं को अपने जीवन में अपनाएं और उन्हें दूसरों तक पहुंचाने की भी कोशिश करें, ताकि हमारा जीवन और हमारी ज़िंदगियों में भी रोशनी आए और दुनिया भी अमन सुकून का गहवारा बन सके। ख़ास तौर पर हमारे मुल्क में हर तरफ सुकून हो, मोहब्बत हो, भाईचारा हो, और हम सब ये अहद करें कि हम इस देश के एक सच्चे और ईमानदार शहरी बनकर इस मुल्क में अमन व शांति लाएंगे, फसाद और बिगाड़ को ख़त्म करेंगे और एक ऐसा समाज बनाएंगे जहाँ पर सबको न्याय मिले, सबको इंसाफ मिले और पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिक्षाओं को लोगों तक पहुँचाएंगे। आज इसकी ज़रूरत है, इस पैगाम को दूसरों तक पहुँचाने की ज़रूरत है, और मैंने ये ज़िम्मेदारी समझी कि इस पैगाम को आप तक पहुँचाऊँ। ईश्वर से मैं प्रार्थना करता हूँ कि ईश्वर इस देश के हर वासी के दिल में मोहब्बत डाल दे, प्यार डाल दे, अमन व शांति
کا یہ ملک بن جائے اور سب مل جل کر رہیں۔ یہی میرا پیغام ہے، یہی ہمارے پیارے نبی سارے انسانوں کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شکشائیں ہیں۔ میں اپنی بات اسی پر ختم کرتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔